इस 11 रबीउल अव्वल की रात मैं कुछ मामूलात कर रहा था। अचानक एक ऐसा अनोखा वाक़या हुआ जो आज से कबल नहीं हुआ था। ये बात इसलिए लिख रहा हूँ कि पैदाइशी जिन्नात से दोस्ती। वीडियो देखने से पहले हमारे YouTube चैनल हुदहुद मैसेज को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जज़ाकुमुल्लाह। हम कलामी बिलमुशाफा मुलाकात, इनकी शादी गमी में आना जाना, ये सब कुछ होता है। फिर वहाँ के मुशाहिदात और हैरत अंगेज वाक़यात, इनकी दुनिया के रंग और रूप देखने का मौका मिलता है जो एक से बढ़कर एक है। लेकिन आज जो वाक़या हुआ वो इस तरह हुआ कि मैं एक ख़ास दरूद शरीफ पढ़ रहा था कि मुझे ऊँग आ गई। मैंने अपने आप को एक बहुत ही बड़े सरसब्ज शादाब जंगल में पाया। वो जंगल कम जन्नत ज्यादा, हर तरफ सब्जा शादाबी रानाई और मकाम हैरत ही हैरत, हर तरफ फूल कलियां। मैं इसी हैरत में गुम और मुसलसल घूम रहा हूँ कि एक निहायत हसीन बुजुर्ग मिले जो कि मुसल्ला बिछाकर बड़ी तस्बीह पर कुछ पढ़ रहे थे। मेरे कदम इनके करीब जाकर रुक गए और मैं खामोश इन्हें देखता रहा और दिल ही दिल में सोच रहा था कि ये कौन है, ये कौन सी जगह है और ये कौन सा जिक्र कर रहे हैं। बहुत देर तक सोचता रहा लेकिन वो दरवेश अपने जिक्र में मशगूल रहे। उन्होंने मेरी तरफ कोई तवज्जो नहीं की। बस खुद ब खुद मेरी ज़बान पर सूरत इखलास जारी हो गई और मैंने सूरत इखलास ऊंची ऊंची आवाज़ में पढ़ना शुरू कर दी। मेरे पढ़ने से इस जंगल के हर ज़रा ने यही सूरत पढ़नी शुरू कर दी। एक ऐसा अंदाज और कैफियत शुरू हो जाती है कि मैं खुद हैरान कि इलाही ये कैसा मंजर है। मैं खुद अभी तक वो पुरलुफ्त मंजर नहीं भूल सका। बस बेसाख्ता सूरत इखलास पढ़ रहा हूँ और बहुत तेज़ी से पढ़ रहा हूँ। कुछ ही देर के बाद मेरे मुंह से शोले निकलना शुरू हो गए। मैं डर गया कि ये क्या हुआ, लेकिन पढ़ना नहीं छोड़ा। वो शोले नहीं थे बल्कि नूर था और हर तरफ नूर ही नूर। बस दिल चाहता था कि मैं पढ़ता जाऊं। यकायक वो दरवेश मुसल्ले से उठे तो इनके उठते ही वो तलिस्म टूटा। उन्होंने दुआ शुरू की। मुख्तसर दुआ के बाद मैं खुद ब खुद खामोश हो गया। वो उठे, मुसाफा किया, गले मिले, मेरे माथे को चूमा, प्यार किया, लेकिन बात नहीं की। फिर मेरा हाथ पकड़कर चलना शुरू कर दिया। अब वो और मैं, हम दोनों सूरत इखलास पढ़ रहे थे। इसके पढ़ने से महसूस होता था हमारा फासला कम हो रहा है और हम बहुत तेज़ी से फासला, मंजिल और कदम तय कर रहे हैं। लेकिन शादाब जंगल तय नहीं हो रहा था। हर कदम नई खूबसूरतियाँ, नया हुस्न जमाल, नया रंग रूप और नई दुनिया मिलती थी। महसूस ऐसे हो रहा था कि वो दरवेश मुझे वहाँ की सैर करा रहे हैं। बस इनके हाथ में मेरा हाथ है और हम मुसलसल सफ़र कर रहे हैं। सफ़र में सूरत इखलास और कुदरत के मनाज़र देखने में ऐसा नैब था कि मंजिल का एहसास नहीं हुआ कि मैं कहाँ हूँ, कितना फासला तय कर लिया और जाना कहाँ है। बस सफ़र जारी था। बहुत देर के बाद एक महफिल और बहुत ही खूबसूरत महलों पर नज़र पड़ी। इनके हुस्न जमाल का अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। हम दोनों इनके अंदर दाखिल हुए तो क्या देखता हूँ कि हाजी साहब, सहाबी बाबा, अब्दुस्सलाम, बवच्ची जिन और लातादाद बड़े जिन्नात मस्जिद नशीन हैं। हर तरफ खुशबू रची बसी है। ऐसे महसूस होता था कि हमारा इंतज़ार था। और बस हम पहुँचे तो महफिल में सूरत इखलास की तिलावत शुरू हो गई। मुख्तलिफ क़राअत में सूरत इखलास पढ़ी जा रही थी। आवाज़ ऐसी दिलकश और पुरसोज थी कि हर शख्स के आंसू रवां थे। पहले तो मैंने महसूस न किया, लेकिन फिर देखा तो मालूम हुआ कि ये वही दरवेश हैं जो मुझे साथ लाए थे। ये इनकी आवाज़ थी, हालांकि मेरे साथ बैठे थे। लेकिन सूरत इखलास की आवाज़ में ऐसी दिलकशी और सोच था कि खुद अपने वजूद की खबर नहीं थी। मैंने करीब ही बैठे एक जिन से पूछा, ये दरवेश कौन है? वो हैरान होकर बोले कि आप नहीं जानते, ये हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम हैं। सूरत इखलास के आशिक हैं और हर इस शख्स से इश्क व मोहब्बत करते हैं जो सूरत इखलास का विरद रखता हो, क्योंकि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम खुद सारा दिन सूरत इखलास ही पढ़ते हैं। और ये खुद फरमाते हैं वो शख्स मकाम वलायत तक नहीं पहुंच सकता जो सूरत इखलास ना पढ़ता हो। बस ये मुख्तसर सी बात करके हम खामोश हो गए और सूरत इखलास की क़राअत जारी रखी। इसकी तिलावत ख़त्म हुई। हर आंख अश्कबार थी और हर तरफ नूर ही नूर था। फिर खाने की दावत शुरू हुई और दस्तरखान वसी था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमा रहे थे और मेरी हैरत बढ़ रही थी। साथ ही हाजी साहब और सहाबी बाबा बैठे ये बातें सुन रहे थे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सूरत इखलास की जो बरक़ात बताई वो सब लाखों जिन्नात ने कबूल की, बल्कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने सबको इजाज़त दी। मुझे ख़ास और ख़ास इजाज़त अता फरमाई और मैं हर पढ़ने वाले को भी इजाज़त दे रहा हूँ। फरमाया, अगर कोई शख्स बग़ैर असबाब, रकम, सवारी और पासपोर्ट के हज और ज़ियारत हरमैन चाहता है तो वो 9 चंदी नए चांद की जुमेरात से
پہلے دن 1100 بار سورۃ اخلاص اول آخر 11 بار درود شریف پڑھے، دوسرے دن 1000 بار، تیسرے دن 900 بار، اس طرح ہر دن 100 کم کرتا جائے۔ آخری دن یعنی 11ویں دن 100 بار پڑھے۔ روزانہ ایک ہی وقت اور ایک ہی جگہ ہو تاکہ عمل میں طاقت اور تاثیر رہے۔ سفید لباس اور خوشبو لگا کر یہ عمل کیا جائے۔ ہر ماہ یہ عمل اسی طرح 11 دن کیا جائے۔ بس یہ عمل جاری رکھے، ناغہ نہ کرے۔ اگر مراد جلد پوری نہ ہو تو عمل نہ چھوڑے، جاری رکھے۔ ایسا غیبی نظام چلے گا اور اس کے ساتھ ہوگا کہ یہ خود سوچ نہیں سکے گا کہ کیا ہوا اور کیسے ہو گیا، بس ہو جائے گا اور خود بخود یہ حرمین کا مسافر بن جائے گا۔ اس عمل کے بتانے کے بعد ایک عمل اور فرمایا، جس قسم کا مسئلہ ہو اور کوئی بھی ناممکن مشکل ہو جو کسی طرح بھی حل نہ ہوتی ہو، ہر طرف سے کوشش اور محنت کر کے تھک گئے ہوں، کسی طرف سے راستہ نہ نکلتا ہو، موت کے علاوہ کوئی راستہ نظر نہ آتا ہو، تو ایسی حالت میں اگر آپ کو کسی وقت تنہائی ہے تو بہتر ہے رات 1 بجے کے بعد 4 نفل اکٹھے ہی ایک سلام کے ساتھ پڑھنے کی نیت کر کے پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 101 بار سورۃ اخلاص بما تسمیہ پڑھے۔ اس طرح ہر رکعت میں پڑھے۔ بس دھیان اور توجہ اللہ کی طرف اور خاص حضوری ہو، ہاتھ میں تسبیح لے سکتا ہے۔ سلام کے بعد سر برہنہ کر لیں اور دائیں بازو سے قمیض نکال کر بازو اور کندھا ننگا کر لیں جیسے حالت احرام میں ہوتا ہے۔ پھر 500 بار سورۃ اخلاص پڑھے، اول و آخر 11 بار درود شریف۔ پھر جتنی دیر سارے عمل پر لگتی ہے اتنی دیر خوب گڑ گڑا کر بھکاری بن کر دعا کریں، رو رو کر مانگیں کہ جسم کا رواں رواں کھڑا ہو جائے۔ بس لمبی اور عاجزانہ دعا کر کے پھر 100 بار سورۃ اخلاص پڑھے اور پھر سورۃ اخلاص پڑھتے ہوئے لیٹ جائیں۔ یہ عمل کچھ عرصہ یا کچھ دن مستقل کریں اور قدرت کے کمالات اور حمایت اپنی طرف متوجہ ہوتے دیکھیں، آپ حیران رہ جائیں گے۔ پھر ایک اور عمل فرمایا کہ کھانا کھاتے ہوئے سورۃ اخلاص پڑھتے رہیں، اگر درمیان میں بات چیت ہو رہی ہو تو بھی حرج نہیں۔ کھانا کھاتے ہوئے سورۃ اخلاص پڑھنے سے رزق میں برکت، کھانے میں صحت، لا علاج امراض کا خاتمہ، گھریلو الجھنیں، جھگڑے اور مشکلات کا یقینی خاتمہ ہوتا ہے۔ جو بھی یہ عمل کرے گا وہ پریشانیوں سے ایسے نکلے گا جیسے ہوا بادلوں کو اڑا کر لے جاتی ہے۔ کسی کو نوکری چاہیے، کسی کو کھلا رزق چاہیے، کسی کو مقدمات میں کامیابی چاہیے، کسی کو اولاد چاہیے، کوئی اولاد کی تربیت سے پریشان ہے، قرض اتارنا چاہتا ہے۔ خواہ دل کی جو بھی مراد ہے وہ ہر کھانے کے درمیان، ہر وضو کے درمیان مسلسل سورۃ اخلاص پڑھے، پھر قدرت ربی کا مشاہدہ کرے۔ میں نے حضرت خضر علیہ السلام سے عرض کیا کہ کوئی ایسا عمل کہ آپ سے ملاقات ہو جایا کرے۔ فرمایا جو شخص سورۃ اخلاص کثرت سے پڑھتا ہے میں اس شخص سے ضرور ملاقات کرتا ہوں، چاہے جس حالت میں ہو، ملاقات ضرور ہوتی ہے۔ مجھ سے مخاطب ہو کر تاکید فرمانے لگے کہ آپ کا 1.25 کروڑ بار پڑھا ہوا سورۃ اخلاص ہی ہے کہ میں خود تلاش کرتا ہوں، جو آپ سے محبت کرے گا میں اس سے محبت کروں گا اور اس کی مشکلات میں اس کا ساتھی بنوں گا، کیونکہ مجھے آپ سے محبت ہے۔ اور پھر حضرت خضر علیہ السلام نے میرے کاندھے پر ہاتھ رکھ کر مزید فرمایا جو آپ سے نفرت کرے گا اس کے نقصانات ہوں گے اور پریشانیوں سے کبھی نہیں نکل سکے گا۔ ایک مختصر عمل مزید فرمایا، کیونکہ انہوں نے عمل تو انوکھے فرمائے، ان میں سے چند عبقری کے قارئین کی نظر کر رہا ہوں کہ جو شخص کسی پرندے جانور کو دیکھ کر 3 بار سورۃ اخلاص اول آخر 1 بار درود شریف پڑھے گا اور تصور میں یہ کہے گا یا اللہ اس کا ثواب میں نے اس جانور کی روح کو ہدیہ کر دیا اور اس جانور کو میرے لیے دعا میں لگا دے، جو ایسا کرتا رہے گا وہ ایسے سخت سے سخت حالات سے نکلے گا کہ خود دیکھنے والے حیران ہوں گے اور وہ خود حیران ہوگا کہ یا اللہ ایسا ممکن کیسے ہوا۔ اس کی بھی آپ سب کو اجازت ہے۔